देखिए, कल रात को धरना अडियाला के बाहर था और फिर वहाँ पे हमारी लीडरशिप ने फैसला किया कि कल सुबह 9 बजे हम सुप्रीम कोर्ट आएंगे और यहाँ पे एक दरख्वास्त दायर करेंगे। उस दरख्वास्त के जरिए हम चाहते हैं कि इमरान खान साहब का ज़ाती मॉलेज अंदर जाए, उनका चेकअप करे और वो अगर तसल्ली बख्श हो तो हम यहाँ से उठ के चले जाते हैं। सुबह हमारी लीडरशिप यहाँ पे आई और सलमान अकरम राजा साहब सुप्रीम कोर्ट गए। चीफ जस्टिस से तो मुलाकात नहीं हो सकी, अलबत्ता रजिस्ट्रार से मुलाकात हो सकी और रजिस्ट्रार ने कहा कि आप इंतज़ार करें, हम इसको रिस्पॉन्स करते हैं। अभी तक रिस्पांस नहीं आया। जुम्मे की नमाज पढ़ी जा चुकी है, अभी ब्रेक भी ख़त्म होने वाली है। हमारी लीडरशिप भी यहाँ मौजूद है। अभी दोबारा हम रब्ता करेंगे, वहाँ से जो भी रिस्पांस आएगा उसके मुताबिक लाएअमल दिया जाएगा। अच्छा सूरज जान साहब, ये बताइएगा कि लेटर तो हमने सीएम को भी लिखे थे, पीएम को भी कहा था, चीफ जस्टिस को कॉल भी की थी, लेकिन कहीं से हमारी सुनवाई नहीं हुई थी। हमारे पास सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर भी था, लेकिन बदकिस्मती से हाई कोर्ट की ऑर्डर पे भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। 15 से ज़्यादा अभी भी हमारी दरख्वास्तें इस हाई कोर्ट में पड़ी हुई है। किसी दरख्वास्त की या किसी भी केस की या किसी भी पिटीशन की कोई सुनवाई नहीं हो रही। जहाँ तक मुलाकात की बात है तो मुलाकात इमरान खान साहब का बुनियादी हक है। ये मुजरिमाना फेल के मुर्तकिब हो चुके हैं। पहले इन्होंने छुपाया, छुपाने के बाद इन्होंने इसको एग्री किया, इसकी तस्दीक की कल, फिर छुपाने की वजह क्या थी, इसी शकूक व शुबात को जन्म लेते हैं। इसके साथ साथ ये जो प्रोसीजर बताया जा रहा है 20 मिनट इस पे लग ही नहीं सकते। कम से कम 2 से 3 घंटे का प्रोसीजर है। आपने एनेस्थीसिया दिया हुआ है, आपने टीके का इस्तेमाल किया है, टीके लगाए गए हैं, उनके ज़ाती मॉलेज को नहीं बुलाया गया, फैमिली को इन्फॉर्म नहीं किया गया। तो ये तमाम तर चीज़ें जो है ये शकूक व शुबात मजीद गहरे करते जा रहे हैं और फिर अंदर हमारे ज़ाती मॉलेज को क्यों नहीं जाने दिया जा रहा। अगर इमरान खान साहब ठीक है, उनकी सेहत बेहतर है तो अंदर जाने दें, उनको उनका चेकअप होने दें, बाहर वो आएंगे। हम कोई पॉलिटिकल बयान नहीं देंगे, हम कोई ट्वीट नहीं करेंगे, ये गारंटी भी हम दे चुके हैं। हम सिर्फ चाहते हैं कि उनका ज़ाती मॉलेज अंदर जाए, वो चेकअप करे, उनकी सेहत के हवाले से हमें तसल्ली हो तो हम अपने घरों को जाएंगे। अगर ये सब बताइएगा कि इतना टाइम गुजर गया, मुसलसल आप लोग धरने में हैं, तो ऊंची सतह पे, आला सतह पे कोई राब्ते हुए हैं इस हवाले से? देखिए, कल शाम तक राब्ते में थे और ये कल शाम तक हमें कह रहे थे कि हम ज़ाती मॉलेज की मुलाकात कराते हैं। हुकूमती सतह पे थे, लेकिन शाम के बाद कोई राब्ता नहीं। हुकूमती सतह पे थे, आप कह सकते हैं। शफी जान साहब, यहाँ पे आप लोग बैठे हुए हैं, अब अगला प्लान क्या होगा? क्योंकि लगता नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट से भी कुछ होगा, कोई रिलीफ मिलेगा आपको। देखिए, उम्मीद पे दुनिया कायम है। इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के बाहर 200 पार्लियामेंटेरियन बैठे हुए हैं। हमारी कैबिनेट बैठी हुई है, सीएम सोहेल अफरीदी साहब बैठे हुए हैं, 4.5 करोड़ लोगों के वो नुमाइंदे हैं, फेडरेटिंग यूनिट के सरबराह है, पंजाब के हमारे एमपीएज है, पीके के हमारे एमपीएज है, एमएनएज है, सेनेटर्स है। तो तमाम लोग इस वक्त बाहर बैठे हुए हैं और हमें उम्मीद है कि वहाँ से कुछ अच्छा रिस्पॉन्स आएगा। अगर रिस्पॉन्स नहीं आएगा तो हम तसादम नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि हम किसी इदारे के साथ कोई तसादम नहीं चाहते। इस वक्त हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि इमरान खान साहब का जो ज़ाती डॉक्टर है वो अंदर जाए, वो चेकअप करे। हमें उनकी सेहत के बारे में तशवीश है। इस वक्त तशवीश मजीद गहरी होती जा रही है कि ज़ाती मॉलेज को या ज़ाती डॉक्टर को क्यों नहीं अंदर जाने दे रहे। जब इमरान खान साहब की सेहत ठीक है, अकॉर्डिंग टू देम वो ये कह रहे हैं कि उनकी सेहत ठीक है, हमें एतबार नहीं है उनकी बात पे, चलो हम मान भी लेते हैं कि उनकी बात ठीक है, फिर हमारी ज़ाती मॉलेज को अंदर क्यों नहीं जाने दिया जाए जब हम इस बात की गारंटी दे रहे हैं कि कोई सियासी बयान नहीं आएगा। और आपको बयानात से डर है, ये सिस्टम उनके बयान के सामने ठहर नहीं सकता, उनकी ट्वीट से डर है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त तशवीश में मुब्तला है। इस तशवीश को सुप्रीम कोर्ट के जरिए ही कम किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट इजाज़तनामा दे हमारे ज़ाती डॉक्टर को, इमरान खान साहब के ज़ाती डॉक्टर को, कि वो अंदर जाए, उनका चेकअप करे, रिपोर्ट मुरतब हो, अल्लाह करे वो सेहतियाब हो, तसल्ली बख्श हो, हम घरों को चले जाएंगे। अगर नहीं होगा तो हम आगे का लाएअमल कुछ देर में सोहेल अफरीदी साहब देंगे। अगर मुलाकात नहीं कराई जाती तो क्या पाकिस्तानियों को कॉल दी जा सकती है? सर देखिए, हमारी तंजीमें बिल्कुल अलर्ट है। हमारी तंजीमें सूबाई सदूर, हमारे रीजन के सदूर, हमारी यूथ विंग, ISF, ILF, IDF सब तैयार हैं। सिर्फ एक कॉल की देर है। हम नहीं चाहते कि हम उस तरफ जाएं। क्या आना है, क्या जिद है, क्यों नहीं जाने दिया जा रहा, कौन सी जिद पूरी की जा रही है? या तो फिर इमरान खान साहब के साथ अंदर ऐसा क्या आप लोगों ने किया है कि आप हमारे ज़ाती डॉक्टर को अंदर जाने नहीं दे रहे? अगर वो ठीक है, वो सेहतियाब है तो अंदर जाने दे। अगर नहीं जाने दे रहे तो ये जो तशवीश है ये मजीद गहरी होती जा रही है। हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम दरख्वास्त कर रहे हैं कि ज़ाती मॉलेज को अंदर जाने दें, उनका चेकअप होने दें। उनकी फैमिली को इस वक्त तशवीश है, पूरे पाकिस्तान को इस वक्त तशवीश है। वो पाकिस्तान की मकबूल तरीन रहनुमा है, सबसे बड़ी पोलिटिकल पार्टी के लीडर हैं।
اس طرح نہیں ہو سکتا جس طرح آپ جا رہے ہیں. یہ راستہ نہیں ہے جس پہ آپ چل پڑے ہیں. آپ تصادم کو خود انوائٹ کر رہے ہیں. ہم تصادم کو نہیں چاہتے. ہم کسی ادارے کے ساتھ کوئی تصادم نہیں چاہتے. آج بھی ہم اگر ادھر بیٹھے ہیں تو آئین اور قانون کی سب سے بڑی عدالت کے سامنے بیٹھے ہیں. کل بھی اگر ہم اڈیالہ میں بیٹھے تھے تو ہم نے قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا, ہم نے آئین کو ہاتھ میں نہیں لیا, ہم نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا. ہم آرام پرامن پروٹیسٹ کرتے رہے, 3 بجے تک بیٹھے رہے. لیکن جو رویہ وہاں سے ہے, جو ایٹیچیوڈ وہاں سے پیش کیا جا رہا ہے وہ ناقابل قبول ہے. پوری قوم اس وقت اس طرف سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہی ہے. سپریم کورٹ کو آگے آنا چاہیے, اس تناؤ کو کم کرنا چاہیے, ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنا چاہیے. حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرے, کیونکہ ہم تو ریسیونگ اینڈ پہ ہیں. ہمارے پاس کونے کو کچھ بھی نہیں ہے. ہم ریسیونگ اینڈ پہ 9 اپریل سے ہیں. 9 اپریل سے لے کے آج تک آپ تمام چیزوں کو دیکھ لیں, ہم ہی ریسیونگ اینڈ پہ ہیں. ہمارے پاس کونے کو کچھ نہیں ہے. اگر ہونا ہے تو حکومت کے پاس کونے کو چیزیں ہیں. ہم پھر ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ذاتی ڈاکٹر کو اندر جانے دے. وہ یہاں پہ انتظار کر رہے ہیں. کل لاہور سے وہ آئے ہیں, وہ 3 گھنٹے اڈیالہ کے باہر بیٹھے رہے, آج ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, انتظار کر رہے ہیں. اس قوم کے سب سے پاپولر لیڈر ہے, سابق وزیر اعظم ہے. جانے دے ذاتی معالج کو, چیک اپ کرنے دے. اگر نہیں ہوگا تو لائے عمل بڑا سخت. سر آپ کی طرف سے حکومت کے ساتھ کون انگیج کر رہا ہے اس ٹائم؟ ہماری لیڈرشپ کل سے انگیجمنٹ ان کے ساتھ تھی. شام تک ان سے رابطہ تھا ہمارا, لیکن شام کے بعد ہمارا رابطہ کٹ چکا. شفیع جان صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک طرف صحت کے حوالے سے ابہام ہے, دوسری طرف گرفتاری کی کوئی خبریں بھی چل رہی ہے. کیا سہیل افریدی صاحب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے؟ اگر گرفتاری کی جاتی ہے تو آپ کی طرف سے اگلا لاء عمل کیا ہوتا ہے, یا اگر اس طرح کا کچھ اسٹیپ اٹھانے کی کوشش؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ فیڈریٹنگ یونٹ کے سربراہ ہے, 4.5 کروڑ لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ایک ہی الیکٹڈ وزیر اعلیٰ ہے پورے پاکستان میں, حلال ووٹ سے آیا ہوا ہے, فارم 45 والا ہے. اور جس طریقے سے اس کی پاپولیرٹی ہے, وہ ایک نیشنل لیڈر کے طور پہ ابھر رہا ہے. اتنی پاپولیرٹی کے باوجود اس پہ ہاتھ ڈالنا یا اس کی گرفتار کرنا تو دور کی بات. اس طرف اگر سوچا بھی جائے تو خیبر پختونخوا کی عوام سڑکوں پہ ہوگی, وہ اپنے مینڈیٹ کو اس طرح روندا ہوا نہیں دکھے. سر 8 فروری کی جو کال ہے, کیا یہ لانگ مارچ میں تبدیل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, لانگ مارچ تو 8 فروری کی جہاں تک کال ہے وہ تو چکزئی صاحب نے دی ہوئی ہے. اس کو ذمہ داری عمران خان صاحب نے دی ہے. پہیا جام شٹر ڈاؤن ہمارا پلان ہے. تحریک انصاف اس کو بیک کرے گی. چاروں صوبے میں ہوگا. ٹریڈر یونین سے بات ہو رہی ہے, ٹرانسپورٹ یونین سے بات ہو رہی ہے. ہماری لیڈرشپ ان سے رابطے میں ہے. اظہار یکجہتی کے لیے 8 فروری کو پورے پاکستان میں عمران خان صاحب کے ساتھ جو ان کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا, اس کے خلاف اظہار یکجہتی کے لیے پورے پاکستان میں شٹر ڈاؤن اور پہیا جام. سر اس میں ایک کوشچن ہو رہا ہے کہ رات کو اینکر ہیں محمد مالک صاحب ایئر وائی کے, انہوں نے اپنے پروگرام میں یہ دعویٰ کیا تھا کہ پی ٹی آئی کو ایک ڈیل آفر کی گئی ہے جس میں وہ موجودہ مینڈیٹ مان لے اور اس کے بدلے میں ان کو نیا الیکشن کمیشن ملے گا اور 4 سال بعد حکومت جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل کر دے گی اور نئے الیکشن ہو جائیں گے. ایک تو یہ کہ کیا یہ ڈیل آفر ہوئی ہے, اور دوسری کیا اگر آفر ہوئی تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ ہم کسی ڈیل کی طرف نہیں دیکھ رہے اور نہ ہم ان کو ڈھیل دیں گے. ہم جوان مردی سے جس طریقے سے عمران خان صاحب چٹان کی طرح قید کاٹ رہے ہیں, بشرا بی بی کاٹ رہی ہے. ہماری سیکنڈ ٹیئر شپ کورٹ لکھپت میں ہے. 64,000 FIRs ہمارے اوپر ہو چکے ہیں. 22,000 لوگ ہمارے جیل جا چکے ہیں. لوگ ملٹری کورٹس میں ہیں. ہزاروں لوگ آج بھی عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں. اس سچویشن میں کسی قسم کی ڈیل کی طرف نہ ہم دیکھ رہے ہیں. آفر کی گئی ہے ویسے جیسے میرے علم میں کوئی نہیں ہے. مالک صاحب بہتر بتا سکتے ہیں اس کا. صاحب یہ بتائیے گا کہ رات کے تک بڑی دیر تک آپ لوگوں نے دھرنا دیا اور ڈاکٹرز کی ملاقات بھی نہیں کروائی ہے. خان صاحب کی جو سرجری کے حوالے سے تشویش پائی جاتی ہے کہ ڈاکٹرز کی ملاقات بہت ضروری ہے, اور اس سے ڈاکٹرز نے کہا بینائی بھی